बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कोकब न्याजी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कोकब न्याजी ऑफिशियल। आप सबके फेवरेट डॉक्टर मोहम्मद अली साहब मशहूर और मारूफ एस्ट्रोलॉजर हैं, बिजनेस मैनेजमेंट के प्रोफेसर हैं, मेरे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब के साथ आप मेरी पॉलिटिकल वीडियोस, ज़ोडिक साइंस पर वीडियोस देखते रहते हैं। आज भी जो मुल्क की सियासी सूरत हाल है उस हवाले से मैंने बात करनी है। आप लोग खैर बाखबर हैं। अमेरिका की जो करारदाद आई उस पर इमरान खान साहब का रद्द अमल आ गया है। आलमी ताकतें इमरान खान साहब के लिए आवाज़ उठा रही हैं। अब देखना ये है कि इमरान खान साहब को रिहाई मिलती है नहीं मिलती, क्या होने वाली आगे सूरत हाल, ये तो डॉक्टर साहब ही बताएंगे। इसके अलावा इमरान खान साहब ने कहा है कि मुल्क में जो सरमायाकारी है वो ओवरसीज पाकिस्तानी ही कर सकते हैं। तो क्या मुल्क में अब सरमायाकारी नहीं होगी, इस हवाले से मैं डिस्कस करूंगा। और साइफर के मामले पर इमरान खान साहब डटे हुए हैं, इसका क्या मतलब है डॉक्टर साहब से मैं डिस्कस करूंगा। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम सलाम। कैसी तबीयत सर? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हैं जनाब? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त दिया। आपका भी बहुत शुक्रिया सर। अमेरिका की सर जो करारदाद आई थी उस पर गवर्नमेंट का भी रद्द अमल आया। यूएन की तरफ से जो वर्किंग ग्रुप का एक रिपोर्ट पर उन्होंने इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से भी बात की। इमरान खान साहब भी इस पर बोल पड़े। इमरान खान साहब कह रहे हैं कि इसराइली लॉबी भी ऐसी करारदाद नहीं ला सकती जो कि अमेरिका की कांग्रेस में पास हुई। आलमी ताकतें तो इमरान खान साहब के लिए मुतहरिक हैं। आपको लग रहा है कि इमरान खान साहब को इसका कोई फायदा होगा या पाकिस्तानी गवर्नमेंट और जो मुक़द्दर इदारे हैं इसको सीरियस नहीं लेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। मोहतरम न्याज़ी साहब, आपको शायद याद हो या हमारे व्यूअर्स को भी, जी, जब इमरान खान साहब ने इकोनॉमिस्ट में एक मज़मून लिखा था, बिल्कुल, और बड़ा शोर मचा था, बिल्कुल शोर मचा। उस वक्त हमने वीडियोस की थी और मैंने ये कहा था कि अपनी रीडिंग मैंने दी थी कि इमरान खान साहब को इंटरनेशनल हिमायत हासिल होती जाएगी। बिल्कुल कहा था आपने, मुझे याद। उनका जो 9th हाउस है, 9वां घर, अल्लाह की रहमत का जो घर है, जी, वो बड़ी बेहतर पोजीशन में उस वक्त भी था, अब और ज्यादा बेहतर पोजीशन में है। अब ट्रांजिट का मून और ट्रांजिट का जुपिटर जो है, इनका जो 9th हाउस है वो मरकरी है, उसके अंदर मौजूद है। मरकरी है लॉर्ड ऑफ कम्युनिकेशन, ठीक है, वर्बल एक्सप्रेशन, ठीक है। तो और जुपिटर का 9वें घर में होना ये जाहिर करता है कि अदल और इंसाफ के मामलात बैरून मुल्क से जो हैं, बैरूनी इमदाद जो है, इस सिलसिले में इमरान खान साहब की भरपूर अंदाज में होने जा रही है। ठीक है, ये बड़ा क्लियर मैसेज कुदरत की तरफ से इनके जायचे में मौजूद है। ठीक है, अगले घर में 10वें घर में सन और वीनस कंजंक्टेड है, ट्रांजिट के जो हैं, ठीक है। जब ये मून अगले घर में जाता है, उसके बाद जुपिटर आगे ट्रेवल करता है, जैसे जैसे डिग्री वाइज वो ऊपर जाता है, जी, तो ये मदद वाला मामला, इंटरनेशनल जो इमरान खान की सपोर्ट है वो, इसके अलावा मैंने ये भी, उसी से हम कनेक्ट करते हैं बात, उसी रीडिंग से, मैं क्रेडिट कोई नहीं लेना चाह रहा, ये तो वो चीज है जो अल्लाह ताला ने बनाई है और मैं पढ़ने की कोशिश करके पढ़ के बताता हूँ। ठीक है, देखें, ये बात उस वक्त हुई थी जब उन्होंने वो मजमून लिखा था, तो मैंने ये अर्ज किया था कि अब जैसे जैसे दिन गुजरेंगे, जो लोग हैं ना जो ओवरसीज रह रहे हैं, वो इमरान खान साहब की हिमायत में आते जाएंगे। बिल्कुल। अभी एक करारदाद जो है वो भी पास हुई, ठीक है, और कुछ इंटरनेशनल पॉलिटिशियंस जो हैं वो भी सुनने में आ रहा है कि इमरान खान साहब से मिलने के लिए पाकिस्तान आ रहे हैं। ठीक है, मेरा ख्याल है आपके इल्म में भी होगा जी, कि ये चीज जो है ये चल रही है इस वक्त। बिल्कुल, वो लोग भी आएंगे। अल्टीमेटली जो गवर्नमेंट है उस पे एक प्रेशर तो है, वो बिल्डअप होगा। बिल्कुल, गवर्नमेंट भले कहती रहे कि जी ये हमारा इंटरनल इशू है, हमारा इंटरनल मामला है, बिल्कुल, मगर जाहिर है पाकिस्तान कोई आइसोलेटेड नेशन या कंट्री तो नहीं है ना। बिल्कुल, उनको जाहिर है बैरूनी जो लोग हैं, ममालिक जो हैं, उनके साथ इंटरेक्ट करना है, उनकी बात को सुनना है और बहुत सारी चीजों को मानना भी होता है। जाहिर है अपने, देखें, कोई मुल्क किसी मुल्क का दोस्त इनफैक्ट नहीं होता, अपने अपने मफादात के दोस्त होते हैं सारे। जी, पाकिस्तान को किससे मफाद है या पाकिस्तान से किसको मफाद है, उसको देखना है। ठीक है। अब बात आ गई इन्वेस्टमेंट की जो आपने की जी, कि जी फॉरेन जो लोग हैं या ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं वो इन्वेस्टमेंट करेंगे। इमरान खान साहब बेसिकली वो सरमायाकारी के हवाले से उन्होंने ही बात की कि ओवरसीज की सरमायाकारी ही मुल्क को बचा सकती है, इनके पास डॉलर्स हैं।
اگر عمران خان صاحب یہ بات کر رہے ہیں, اگر عمران خان صاحب نہیں آتے جس پر عمران خان صاحب کو, لوگوں کو اوورسیز کو اعتماد ہے, تو آپ ملک کے حالات کس طرف جاتے دیکھ رہے ہیں؟ کوئی ملک کو کوئی خطرہ ہے؟ اگر دیکھیں, یہ اگر اور مگر کی بات نہیں ہے, میں آپ کو چارٹ سے بتاتا ہوں کہ کیا ہے. ٹھیک ہے, انویسٹمنٹ تو اس وقت آپ کے سامنے ہے بالکل, کہ لوگ جو ہیں دے آر ناٹ ولنگ ٹو ٹرسٹ ٹھیک ہے, ڈیو ٹو دا کرنٹ سرکمسٹانسز جی, پریویلنگ ان پاکستان. اب اس کی وجہ کیا ہے, پاسٹ میں کیا ہوا, ریجیم چینج ہوا, یہ ہوا, وہ ہوا, اس کے بعد لوگوں نے اپنے سرمایہ جو ہیں وہ پل آؤٹ بھی کیے, بالکل, ٹھیک ہے. پھر سی پیک کا بھی ایشو جو ہے وہ آیا, جی, سی پیک بھی ریوائیو ہونے جا رہا ہے. اور اوورسیز جو ہیں آپ صحیح فرما رہے ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان پہ ٹرسٹ کرتے ہیں. جی, جب عمران خان صاحب کا دور تھا, ایک اچھا ٹائم تھا, لوگ جو ہیں وہ ریمیٹنس جو ہے ریمیٹنس وہ بھیجتے تھے, اور ریمیٹنس کی مد میں ایک بڑا اچھا ریونیو جو ہے وہ کلیکٹ ہوتا تھا. بالکل, اب وہ والا معاملہ کم ہو گیا. ہاں یہ ہے کہ جس وقت اوورسیز کو کچھ ایشورنس آتی ہے, یہ اس وزٹ کے بعد, یہ جو وزٹس ہونی ہے پولیٹیشنز کی, اس کے بعد جس وقت ایشورنس آتی ہے لوگوں کو, تو ڈیفینیٹلی نومبر دسمبر میں اکنامک سچویشن جو ہے وہ بھی چینج ہوتی ہے, آپ کو نظر آتی ہے. کیونکہ جوپیٹر جو ہے اکنامک اسٹیبلٹی, خیر و برکت کے لیے اگر ہم دیکھتے ہیں اس وقت 9ویں گھر میں موجود ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, یہ تھوڑی سی ڈگریز اور ٹریول کرے گا, رہے گا یہ 9ویں گھر میں. ٹھیک ہے, مگر اس سے ہوگا یہ کہ اکتوبر نومبر میں جو سچویشن ہے پاکستان کی پولیٹیکل, سوشیو پولیٹیکل سچویشن, جی, جی, اکنامکلی وہ چینج ہونے جا رہی ہے, ٹھیک ہے, جس کی وجہ سے لوگ ٹرسٹ کر کے پاکستان میں پارٹنرشپس, کام, کولیبوریشنز ان کی طرف جو ہیں وہ آتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے, اور پاکستان اکنامکلی وائبل ہوگا انویسٹرز کے لیے نومبر دسمبر میں جا کے. انویسٹمنٹس تھوڑی تھوڑی آنی شروع ہو جائیں گی. ٹھیک ہے, اس وقت تک عمران خان صاحب کی جو پوزیشن ہے وہ بھی بہت حد تک جو ہے وہ اسٹیبلٹی کی طرف جا چکی ہوگی. ان کی پارٹی کی بھی ہم اگر بات کرتے ہیں, پارٹی میں تو رفٹس ہیں اس وقت, جی, وہ بھی ان کی پارٹی کا اگر ہم چارٹ دیکھتے ہیں وہ رفٹس نظر آتی ہیں, جی, مگر یہ ایک چھوٹا سا ٹرانزٹری پیریڈ ہے. ٹھیک ہے, 15-20 دن, مہینے کے اندر آپ دیکھیں گے کہ یہ چیزیں جو ہیں بہت حد تک کلیئر ہوتی نظر آئیں گی پی ٹی آئی کے اندر سے. بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب, عمران خان صاحب کہتے ہیں آج بھی سائفر کے معاملے پر اپنے بیان پر قائم ہوں, امریکہ نے حکومت گرانے کی دھمکی دی اور ہماری حکومت گرا دی. آپ کو لگ رہا ہے کہ عمران خان صاحب اب بھی بیسیکلی تو ڈٹے ہوئے ہیں, اس طرح کے ابھی بھی بیانات کہ سائفر کے معاملے پر میں قائم ہوں, اور اس طرح کے بیانات عمران خان صاحب جیسے کہ ڈٹے ہوئے ہیں, تو مذاکرات کی کوئی صورت نظر آتی ہے اس سچویشن میں؟ کیسے ہوگی؟ نہیں صاحب, مذاکرات تو ہو رہے ہیں. اچھا, ٹھیک ہے, بتایا نہیں جا رہا, بتایا نہیں جا رہا, وہ ہم تو چارٹ سے دیکھتے ہیں نا. ٹھیک ہے, اب ہم غلط بھی ہو سکتے ہیں, مگر چارٹ تو غلط میرا خیال نہیں بتائے گا. ٹھیک ہے, اس کے اندر یہ دیکھیے, اگر آپ پکچر شیئر کرنا چاہیں جی, تو یہ پلانٹ جو ٹرانزٹ کا ساؤتھ نوڈ جس کو ہم کیتو بولتے ہیں, یہ پہلے گھر میں ٹھیک ہے, عمران خان صاحب کے, اور 7ویں پارٹنرشپ کے گھر کے اندر راہو ہے, ٹھیک ہے, ایریز کے اندر. بالکل ٹھیک ہے, یہ چیز پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس کو 1 2 3 4 5 بالکل, 5ویں گھر میں جا کے یہ پازیٹیو آسپیکٹ جو ہے کمیونیکیشن کے لارڈ کو جو ٹرانزٹ کا بیٹھا ہوا ہے 11ویں گھر میں, اس کو دے رہا ہے. ٹھیک ہے, یعنی کہ یہ ظاہر کر رہا ہے کہ در پردہ خفیہ مذاکرات جو ہیں وہ ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے, اور ظاہر ہے پبلک کے اوپر تو ظاہر نہیں کریں گے اپنے فیس سیونگ کے لیے, مگر یہ ہے کہ یہ مذاکرات جو ہیں یہ عمران خان کی ٹرمز کنڈیشنز کے اوپر نہیں پلان ہوئے, اس لیے عمران خان صاحب جو ہیں وہ نہیں مان رہے. ٹھیک ہے, مذاکرات ہوں گے, اور کئی لوگ جو ہیں وہ سیف پیسج جو ہے وہ چاہ رہے ہیں کہ وہ لے کے نکل جائیں. پھر ہم نے یہ بات کی تھی کہ ان کا جو ہم نے جے یو آئی کے ساتھ ہم کہہ رہے تھے نا, جی, میں نے آپ سے کہا تھا کہ ان کو ٹرسٹ نہیں کرنا چاہیے اس کے اوپر, اور وہی چیز آ رہی ہے نا سامنے. جی, انہوں نے جو ہیڈ ہیں اس کے, انہوں نے کہا کہ جی ہم شاید بارگین کریں گے وہ گورنمنٹ. بالکل ایسی ہے. جی ناظرین, یہاں پر ویڈیو اختتام پذیر ہوتی ہے. ڈاکٹر صاحب کے نمبر اسکرین پر بیسیکلی شیئر ہوتا ہے. اگر آپ لوگوں کے کوئی بھی کوشچن ہو, ذائچے کے متعلق ہو, کوئی بھی آپ کی مشکلات ہو زندگی میں, ڈاکٹر صاحب سے آپ ڈسکس کر سکتے ہیں دیے گئے نمبر پر, اور کمنٹس میں آپ لوگوں کا کوئی بھی کوشچن ہو شیئر کر دیں, میں ڈاکٹر صاحب سے آنسر لے لوں گا. ڈاکٹر صاحب اور مجھے اجازت دیجیے, نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی.
اللہ حافظ.